अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि कैसे जाने माने डिक्टेटर एडोल्फ हिटलर ने करोड़ों लोगों का ब्रेन वॉश किया, अपनी हर जायज़ नाजायज़ बात मनवाने के लिए कैसे वो दुनिया का मशहूर तरीन डिक्टेटर बन गया, उसने किन टेक्निक्स का और किन स्ट्रैटेजीज़ का इस्तेमाल किया। आज इस वीडियो में हम आपको इसके बारे में बताएंगे। वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। दुनिया के मशहूर यूनानी फिलोसोफर अरस्तु का कहना था कि 3 तरीकों से लोगों को किसी भी बात के लिए मनाया जा सकता है। नंबर 1 ईथोस, नंबर 2 लोगोस और नंबर 3 पैथोस। अरस्तु के इन 3 पॉइंट्स को एक एग्जाम्पल के जरिए वाज़िया करते हैं। जैसे कि इथोस का मतलब है कि मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू को साबित करने के लिए एक अथॉरिटी बनाऊं कि आप इस टूथपेस्ट को खरीदो, क्योंकि 90% डेंटिस्ट इस टूथपेस्ट को सर्टिफाई करते हैं कि ये अच्छी है, इसलिए आप इसे खरीदो। नंबर 2 लोगोस का मतलब है कि मैं अपने लॉजिक का इस्तेमाल करूं अपने आर्ग्यूमेंट्स को बनाने के लिए, यानी इस टूथपेस्ट को खरीदो क्योंकि इसमें क्लोराइड है जो आपके दांतों की कैविटीज के लिए फाइट करने में मदद देता है। और फाइनली पैथोस। पैथोस का मतलब है कि मैं इमोशंस का इस्तेमाल करूं लोगों को अपनी बात पर कायल करने के लिए कि आप इस टूथपेस्ट को खरीदो क्योंकि इसमें हमारे मुल्क का नमक इस्तेमाल हुआ है, तो इस पर आपको प्राउड फील करना चाहिए। यानी इन शॉर्ट, अगर कोई पॉलिटिशियन या कोई भी लीडर इस तरह कहे कि अगर आप अपने मुल्क से प्यार करते हो तो मुझे वोट दो, अगर आप अपने सोल्जर्स की रिस्पेक्ट करते हो तो मुझे वोट दो, तो बहुत से लोग कायल हो जाते हैं इस तरह के जज्बाती डायलॉग सुनकर। लेकिन कोई भी लॉजिकल इंसान अगर इस तकरीर को सुनेगा तो कहेगा कि हम सोल्जर्स की रिस्पेक्ट तो करते हैं, लेकिन आपको वोट हम क्यों दें इसके बदले में। सिर्फ पैथोस यानी इमोशंस का इस्तेमाल करना काफ़ी नहीं है एक डिक्टेटर के लिए। अगर एक डिक्टेटर को पूरी तरह डिक्टेटर बनना है तो लॉजिक को ख़त्म करना पड़ेगा पूरी तरह से, और यही काम किया हिटलर ने। 10 मई 1933 को 25,000 किताबें नाजी पार्टी के ऑफिशियल्स ने जला दी। उनका कहना था कि ये किताबें अन जर्मन हैं, यानी कौम के खिलाफ हैं और एंटी नेशनल हैं ये किताबें। इस तरह से पहले भी काफ़ी किताबें बैन करने की कोशिश की गई थी। हिटलर के यहाँ ऐसे बॉनफायर इवेंट्स होते थे जिसमें किताबें जलाई जाती थी। ये कौन सी किताबें थी? तकरीबन हर किस्म की किताबें, जैसे लिबरलिज्म, डेमोक्रेसी पर बात करने वाली किताबें, फॉरेनर्स की लिखी हुई किताबें, आर्ट, थिएटर और साइकोलॉजी के ऊपर ऑलमोस्ट हर तरह की किताबें जो नाजी पार्टी को लगता था कि हमारी पार्टी के खिलाफ जाती हैं, हमारी डिक्टेटरशिप के खिलाफ जाती हैं, उन्हें जला दिया गया। और नाजी पार्टी की तरफ से ये कहकर इस बात को जस्टिफाई किया गया, द फ्यूचर जर्मन मैन विल नॉट बी जस्ट अ मैन ऑफ बुक्स बट ऑफ करेक्टर। इस टाइम में ऐसे आर्टिकल्स लिखे जाते थे जो लॉजिक को हर तरह से रद्द करते थे। एक सो कॉल्ड इन्वेंटर था ऑस्ट्रिया का जिसने एक दिन चांद को देखा और इसे ख्वाब आया कि चांद शायद आइस का बना है, क्योंकि वाइट रंग का नजर आता है। तो इसने कहा कि पूरी दुनिया यानी यूनिवर्स और बाकी प्लैनेट्स भी बर्फ के बने होंगे। इसने अपनी एक थ्योरी निकाली, वर्ल्ड आइस थ्योरी के नाम से। ये सुनने में ही इतनी इलॉजिकल थ्योरी लगती है, लेकिन हिटलर जैसे लोगों ने इस थ्योरी को प्रमोट करना शुरू कर दिया पूरी दुनिया में। यानी यूनिवर्स बर्फ का बना है, यानी कि पूरी दुनिया उसके मुताबिक आइस की बनी है। नाजी पार्टी ने इस सो कॉल्ड इन्वेंटर को ऑनरी डॉक्टरेट भी दिया। मुल्क में जितने भी प्रोफेसर्स, साइंटिस्ट और तारीखदान थे, यानी इंटेलेक्चुअल लोग थे, इन्हें पूरी तरह दबाने की कोशिश की जाती थी। कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ ऐसी जगह हैं जहां लॉजिक से बात की जाती है। नाजी पार्टी की तरफ से यूनिवर्सिटीज़ पर मुकम्मल सख्त कंट्रोल रखा जाता था, इस हद तक कि यूनिवर्सिटी के सीनियर प्रोफेसर्स को चुना जाता था नाजी पार्टी की तरफ से, और जो कुछ यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाया जाता था इस पर सख्त चेक लगा रखा था। और नाजी पार्टी की आइडियोलॉजी यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाना ज़रूरी था। अगर कोई यूनिवर्सिटी ऐसा नहीं करती थी तो उनका कहना था कि हम यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स को जॉब से निकाल देंगे। ऐसे में बहुत कम लोग थे जिनमें बोलने की हिम्मत थी, क्योंकि इनकी अपनी जॉब का रिस्क था। दूसरी तरफ दुनिया के एक ऐसे रेयर मशहूर साइंटिस्ट एल्बर्ट आइंस्टाइन ने शुरू ही से ओपनली और पब्लिकली हिटलर की पार्टी को क्रिटिसाइज किया था। हिटलर के पावर में आने के बाद उन्होंने एहतजाज के तौर पर अपनी जॉब से इस्तीफ़ा देने का फैसला किया। इस वक्त वो प्रोशियन एकेडमी ऑफ साइंस बर्लिन में प्रोफेसर थे। इस जॉब से रेजिग्नेशन दे दिया।
اور یہ تک کہہ دیا کہ میں اس ملک کو چھوڑ کر جانا چاہتا ہوں۔ اتنا ہی نہیں، آئنسٹائن نے یہ بھی کہا کہ میں جرمن سٹیزن شپ بھی چھوڑنا چاہتا ہوں۔ مجھے ایسے ملک کا سٹیزن نہیں بننا جہاں ایکویلٹی نہ ہو۔ اس دوران جو میڈیا ہٹلر کے ہاتھوں بک چکا تھا، آئنسٹائن کو جی بھر کے بدنام کیا گیا۔ آئنسٹائن کے خلاف فرضی خبریں شائع کی گئی، کارٹونز چھپوائے گئے جس میں ان کی تذلیل کی گئی، کیونکہ آپ تو جانتے ہی ہیں کہ جیوز کو کتنا ڈیفیم کیا جاتا تھا جرمنی میں۔ اتنا ہی نہیں، نازی پارٹی نے آئنسٹائن کے ریسرچ پیپرز کو بھی جلا دیا تھا۔ کچھ اخبارات نے یہاں تک شائع کیا کہ آئنسٹائن کمیونسٹ کے ساتھ مل کر ملک کے خلاف سازش کر رہے ہیں۔ آئنسٹائن کو ملک کا نمبر 1 پبلک اینمی بنا دیا گیا۔ نازی پارٹی کے پروپیگنڈا منسٹر گوبلز نے آئنسٹائن کی ایک فوٹو دکھائی جس کے اوپر ٹائٹل تھا "ناٹ یٹ ہینگڈ"، یعنی ان کی جان کو خطرہ تھا۔ تو آئنسٹائن جرمنی چھوڑ کر بیلجیم چلے گئے۔ بیلجیم میں آئنسٹائن کو رائل فیملی کی طرف سے سیکیورٹی فراہم کی گئی۔ 30 اگست 1933 کو آئنسٹائن کے فلاسفر دوست تھیوڈور لیسنگ کا قتل کر دیا گیا۔ نازی ایکسٹریمسٹ جنہوں نے اس کا قتل کیا ان کو بڑی عزت دی گئی۔ اخباروں میں چھاپا گیا کہ اگلا نمبر آئنسٹائن کا ہے، یعنی ان کے سر پر نقد رقم کا انعام رکھا گیا کہ اگر کوئی آئنسٹائن کو مار دے تو۔ آئنسٹائن کو بیلجیم چھوڑ کر انگلینڈ جانا پڑا، جہاں ان کو 24/7 سیکیورٹی فراہم کی گئی۔ واپس جرمنی پر آئیں تو ہٹلر کی ایک اور ٹیکنیک تھی کہ جرمنز کے اندر ڈر پیدا کرو، یعنی ایک فیک اینمی یعنی فرضی دشمن کریٹ کرو جو اصلی میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتا۔ اس سے ڈرا کر خود کو لوگوں کے سامنے ہیرو ثابت کرو۔ اس میں فرضی دشمن تھے جیوز۔ کانسپریسی تھیریز بنائی گئی، فرضی خبریں پھیلائی گئی کہ کیسے جیوز ذمہ دار ہیں ورلڈ وار 1 میں جرمنی کی جو ہار ہوئی، کیسے جیوز انٹرنل اینیمی ہیں، جرمنی کی اکانومی کیسے ڈاؤن ہوئی جیوز کی وجہ سے، یعنی ملک کے سب سے بڑے دشمن جیوز کو بنا کر سامنے پیش کیا گیا۔ ایسے پروپیگنڈا پوسٹرز چھاپے گئے جس میں جیوز کو مانسٹرز کے روپ میں دکھایا گیا۔ یہ سب فرضی باتیں تھی کیونکہ جرمن آرمی میں 1 لاکھ سے زیادہ جیوز شامل تھے۔ 12,000 سے زیادہ جیوز ورلڈ وار 1 میں شہید بھی ہوئے تھے۔ جب نازی پارٹی سوشلزم کی بات کرتی تھی تو جیوز کو بلیم کیا جاتا تھا کیپٹلزم کے لیے کہ جیوز منی لینڈر ہیں، سارا پیسہ لے کر بیٹھے ہیں۔ مطلب یہ کہ جیوز کو کیپٹلزم کے لیے بھی بلیم کیا جاتا تھا اور کمیونزم کے لیے بھی، لڑائی ہارنے پر بھی اور اکانومی نیچے جانے پر بھی۔ آپ سوچتے ہوں گے کہ جرمنی کے لوگوں نے ہٹلر پر یقین کیوں کیا؟ اس کے پیچھے 2 مین ریزنز ہیں۔ نمبر 1، میڈیا ہٹلر کے ہاتھوں بک چکا تھا، لوگ جو دیکھتے تھے اس پر یقین کر لیتے تھے۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ ان امپلائمنٹ بہت زیادہ تھی، لوگوں کی حالت خراب ہو چکی تھی، غربت بہت زیادہ تھی، جس کی وجہ سے لوگ یقین کرنے لگے تھے۔ ہٹلر کی دوسری اسٹریٹجی تھی خود کو مسیحا کی طرح دکھانا کہ میں اپنے ملک کو بچاؤں گا۔ 1923 میں ہٹلر کی آٹو بایوگرافی لکھی گئی جس میں ہٹلر کو جیسس کرائسٹ کے ساتھ کمپیئر کیا گیا۔ بعد میں پتا چلا کہ بایوگرافی ہٹلر نے خود ہی لکھی تھی، خود ہی اپنے آپ کو جیسس کرائسٹ کے ساتھ کمپیئر کیا تھا، لیکن بک پبلش کرواتے وقت اپنے کسی دوست کا نام لکھ دیا تھا۔ 2 سال بعد 1925 میں ہٹلر کی آٹو بایوگرافی بک آئی جس میں بڑے بڑے جھوٹ شامل تھے، جس میں ہٹلر نے بتایا کہ غریب خاندان سے ہے اور کیسے اس نے فزیکل لیبر بھی کی ہے، لیکن بعد میں پتا چلا کہ یہ سب جھوٹ تھا۔ 1930 میں جو بیلٹ پیپر شائع ہوئے تھے اس پر نازی پارٹی نہیں لکھا گیا تھا، اس میں ہٹلر موومنٹ لکھا گیا تھا، یعنی اپنے ہی نام سے لکھا گیا تھا۔ آپ کے ذہن میں سوال آتا ہوگا کہ ہٹلر کو فنڈنگ کہاں سے ملتی تھی؟ میڈیا کو تو ڈرا کر دھمکا کر کام کروایا جا سکتا ہے، جیل میں ڈالا جا سکتا ہے، آدھا کام تو فنڈنگ کا یہاں سے ہی پورا ہو جاتا ہے۔ باقی کی فنڈنگ جرمن کی بڑی کارپوریٹ کمپنیز پے کرتی تھی، جیسے کہ واکس ویگن، BMW، نیسلے، کوڈیک، IBM، یہ ساری کمپنیز نے ہٹلر کو فنڈز دیتی تھیں۔ کچھ سال پہلے یہ سامنے آیا تھا کہ عوام کے پریشر میں آ کر ان کمپنیز نے کمپنسیٹری فنڈز بھی دیے تھے جیوز کی فیملیز کو جو ہٹلر کے دور میں بچ کر آج بھی زندہ تھے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔